रहीम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू एसएटीसी। स्टूडेंट्स ने हम टॉपिक्स दी ग्रेविटेशनल फील्ड और ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ। नुराजे जी गुरु ची पदे ग्रेविटेशनल फील्ड और ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ के सब डिफरेंसेस दी, सब के सिमिलरिटीज दी। जी बेटा, लाल बम ग्रेविटेशनल फील्ड तराशू। नो बेटा, ग्रेविटेशनल फील्ड मंग दस डिफाइन को द रीजन ऑफ स्पेस अराउंड अ बॉडी इन विच अदर बॉडी कैन एक्सपीरियंस अ ग्रेविटेशनल फोर्स इज कॉल्ड ग्रेविटेशनल फील्ड। बेटा मंग दस डिफाइन को द यो बॉडी ना गेर चापेरा हर रीजन हर एरिया च पदे की यो बल बॉडी द दे ग्रेविटेशनल फोर्स महसूस ही बस द एरिया तबेली छी ग्रेविटेशनल फील्ड। बेटा पदे डायग्राम की दसुदास गोरे छ दस जमसर यो बॉडी दा, ठीक दा, ददे मैस एम दे, जबकि द यो बल बॉडी दा चिदे तमगा ददे मैस सब मंगा टेस्ट मैस वो द इंतहाई उड़ की मैस मंगा कंसीडर को, ठीक दा। और दामंग पदे एरिया की खोदा, ठीक दे जी, या दिन अलावा जी कम दे दामंगा दल्द की खोदा, या जी कम दे अगर मंग दल्द की खोदा, ठीक दे जी, सॉरी दल्द की, ठीक था। और पदे हर जगह कम से कम चिमंग दा के खोदा दे बॉडी दे ह्यूज बॉडी जी कम दे अगर ग्रेविटेशनल फोर्स महसूस को नो दे एरिया तबली शी ग्रेविटेशनल फील्ड। खुदा ने छा ग्रेविटेशनल फील्ड दा दे गट बॉडी दी दे ह्यूज अ मैसिव बॉडी जी कम दे द ग्रेविटेशनल फील्ड दे जक ची दे टेस्ट मैस पके द द अगा ग्रेविटेशनल फोर्स महसूस को सही दे जी। नो या साथे छे ग्रेविटेशनल फील्ड ची दे द हमेशा द मैसिव बॉडी कंसीडर को, ठीक द जी। और द कम बॉडी ची मंगा टेस्ट को द द ग्रेविटेशनल फील्ड पके गुरु नो दग बॉडी मैस तबली शी टेस्ट मैस। नो पदे केस के पदे डायग्राम के द च बॉडी दा द जम सारा दे सोगणे च यो अर्थ ते या जम सारा यो प्लेनेट ते, ठीक दा। और द च कम ता सुमा दा एरिया ड्रा करे दा, ठीक दा, दा द ग्रेविटेशनल फील्ड दी, जबकि द च कम बॉडी दा द स्मॉल बॉडी दा दे मैस माल दे लेस दे दे तमंगा टेस्ट मैस वायु, ठीक दा। नो बेटा द जम सारा यो बॉडी दा दा दागी ग्रेविटेशनल फील्ड इज के दा हर गजेरे च पदे के द टेस्ट मैस द ग्रेविटेशनल फोर्स कम दे आगा महसूस ही नो जक दिता ग्रेविटेशनल फील्ड वाली छी। उस ग्रेविटेशनल फील्ड च कम दे द बस सुमरी प कम से के बस ज्याती कम से के ब कमी, मतलब द मंग संग डिस्क्राइब को बेटा द आखिर पर मंग ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ च कम दे बे अखलू। और पदे ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ पत्रुमा ने मंग द यो ग्रेविटेशनल फील्ड च कम दे मंग डिस्क्रिप्शन को। और सेकंड ग्रेविटेशनल फील्ड चिरे द जमसरा यो वेक्टर क्वांटिटी दा, और द दे डायरेक्शन हमेशा द ग्रेविटेशनल फोर्स पर डायरेक्शन की, ठीक द बेटा। नो राजे चूज द ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ हो मुगुरु ची द ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ पके सदी और द ग्रेविटेशनल फील्ड ने दे संग डिफरेंस डिफरेंट थे। जी बेटा, नो ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ मंग दास डिफाइन को ची ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ एट अ पॉइंट इज द ग्रेविटेशनल फोर्स एग्जर्टेड ऑन यूनिट मास एट दैट पॉइंट। यानी ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ सशरे द यो यूनिट मास छ सुमर ग्रेविटेशनल फोर्स एग्जर्ट कीगी बस जे तवेली छ ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ। फॉर एग्जांपल त सुदो गोरे द जम सारे बॉडी दा, ठीक था, द दे ग्रेविटेशनल फील्ड ही, ठीक द जी, द छ कम डिफरेंट कलर दे त सुदाली देशी, ठीक था, द दे ग्रेविटेशनल फील्ड दे। उस जाहिर खबर ना छ पदे ग्रेविटेशनल फील्ड के जे बॉडी राउंडम, ठीक था, नो आगे बाने बा ग्रेविटेशनल फोर्स एग्जर्ट कीगी यानी दे बेजान खपल तरफ ता रखागी। नो दस गणे ची ददे बॉडी मैस एम दे ददे बॉडी मैस स्मॉल एम दे, ठीक था, दैट इज मैस दे और दर दे ग्रेविटेशनल फील्ड दे। उस बॉडी मान दे दल दे की ग्रेविटेशनल फोर्स अप्लाई कीगी हो द होम क्लियर था कि द बॉडी जो दल किरम पद ब ग्रेविटेशनल फोर्स यो शांति अप्लाई कीगी हो कदा जदल तकीरम दा बल शांति अप्लाई की कदल दरोड़म बल शांति अप्लाई कीगी बाहर पॉइंट बांधे बा पद ग्रेविटेशनल फोर्स कम दे आगा डिफरेंट अप्लाई कीगी, ठीक दा। नो स्ट्रेंथ दगत स्ट्रेंथ वाली शी चेरा पयु यूनिट बॉडी बांधे सुम ग्रेविटेशनल फोर्स अप्लाई कीगी दगत वाली शी ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ। नो सिंबॉलिकली ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ मंग पसमाल जी बांधे दी नोट को। और मैथमेटिकल फॉर्म बिल्कुल दरी डिफिनेशन ने मंगा खलो ची ग्रेविटेशनल फोर्स एफ जी पर यूनिट मैस डिवाइड बाय मैस हो मैस पर कमी हुई द कम टेस्ट मैस चेनी, ठीक दी जी। या द ग्रेविटेशनल फील्ड चिकम दे द ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ यो बल मैथमेटिकल फॉर्म जिम सरदा हम दे ची कैपिटल जी कैपिटल एम डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर।
उस पदे की द एम चेदे उन बेटा द कैपिटल एम दे द बा द ह्यूज द मेसिव बॉडी या अर्थ के देशी का अर्थ नहीं हो बल प्लेनेट द हागी मेसी ठीक था और बल चे कम दे जम सर यूनिट नो द ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ यूनिट चे दा जम सर न्यूटन पर केजी रे द सुदल देखो गोल द फोर्स दे द फोर्स यूनिट न्यूटन लैंड जम सर मेसी द यूनिट बी किलोग्राम नो द ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ यूनिट चे दा जम सर जी न्यूटन पर केजी यानी पर किलोग्राम ठीक थे बेटा तो दाउ जम सरा ग्रेविटेशनल फील्ड और ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ सेकंड बेटा कमुंग गुरु जमंग अर चिदन आगा बिल्कुल चिकम दे आगा परफेक्ट स्फीयर न दे पदे वजह ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ चिदन आगा पर मुख्तलिफ जिगुनु की चिकम दे आगा दागी वैल्यूज वरी दी नमन दस लिख ले नीचे एज द अर्थ इज नॉट अ परफेक्ट स्फीयर देयरफॉर द वैल्यू ऑफ द ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ इज वरी So the value of gravitational field strength is stronger at poles and weaker at equators. So the force which comes from equator ki bada kami aur pa poles ki chigam de aga the value ba lagaunda ke zyada hai. Tik da. Woli ba zyada woli ba kami zaka ji pa poles ki kamanga the center distance ugun aga kam de pa equator ki distance zyada hai. No the force of the distance per means ki inverse relation de ne pa de waje equator ki bada force kam hui jabki pa poles ki ba the force सेवाई यानी ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ में सेवाई ठीक द बेटा अच्छा देन बाद जम सर द बल टॉपिक राजी छे ग्रेविटेशनल फील्ड एज ए फ्री फॉल एक्सेलरेशन दागरे पर अमंग लाउल दिस लीगली छे लेट एन ऑब्जेक्ट फ्रीली फॉलिंग टुवर्ड द ग्राउंड एंड इट इज एक्सेलरेटेड बाय द ग्रेविटेशनल फोर्स बेटा मंग दस हुए चेयर यो बॉडी द आगे फ्री फॉल जिकम दे रवाना था ग्राउंड तरफ था फ्री फॉल मतलब बिल्कुल उनका प्रे खुद आगे का ग्राउंड तरफ था रजी तो दबा एक्सेलरेट की خوز ناول ایکسلریٹ کی گی دا دا گریویٹیشنل فورس بزریہ باندے ایکسلریٹ کی گی بیٹا بل ارخت کمنگو گورو دا نیوٹن سیکنڈ لا موشن مطابق دا ایکسلریشن میتھمیٹیکل فارم زم سر دے ایف ڈیوائڈڈ بائی ایم ٹھیک دا جی خو لیکن دل کے چکم ایکسلریشن نو گریویٹیشنل ایکسلریشن دے اگر پرما سمال جی ولی کو نو دا اے پزے بز ما سر پدی ایکویشن کی جی ناشی جبکہ فورس چے دے نو اگا دل کے گریویٹیشنل فورس دے اے پزے با ایف جی ناشی ڈیوائڈڈ بائی ایم نو دا گریویٹیشنل ایکسلریشن میتھمیٹیکل فارم بز ما سر شی ایف جی ڈیوائڈڈ بائی ایم بیٹا بل انخت کمنگ دا گورو دا میتھمیٹیکل فارم نو زما خیال چتا سو ریسنٹلی اس کتلو چ دا زم سرا دا گریویٹیشنل فیلڈ سٹرینتھ کم نے میتھمیٹیکل فارم نی تا سو دل دلی دیشی ٹھیک دجی نو بس بیا من ویلی شو چی دل دم لکلی چ دا ایمو ایکویشن شو دیٹ دا ویلیو اف گریویٹیشنل فیلڈ سٹرینتھ ایٹ اینی گیون پوائنٹ از ایکول ٹو دا ویلیو اف دا ایکسلریشن ڈیو ٹو گریویٹی یعنی دا گریویٹیشنل فیلڈ اسٹرینتھ ویلیو چیزاں نو آگا دا گریویٹیشنل ایکسلریشن چی کم دے آگا برابر دا کم جزم سر 9.8 میٹر پر سیکنڈ سکوئر دا نو دل دے چی منگ دا ہم بلی شو چی دا سمال جی کم دے دا سدی دا گریویٹیشنل فیلڈ اسٹرینتھ دے ٹھیک دے جی ہو یاد ساتے چی گریویٹیشنل فیلڈ اسٹرینتھ اور پا گریویٹیشنل ایکسلریشن کے ڈیفرنسز چٹا دا ایکویلنٹ دی دا یوسز ندی سیملر ندی ٹھیک دا یا موچ سیملر دی خو لیکن ایکول ندی ویلیوز خو سیم دی لیکن نور پدے کے ڈیفرنسز شتا نہیں نو دا من دسم ویلیو چیرا دا ایکویلنٹ دی سو گریویٹیشنل گریویٹیشنل فیلڈ انٹینسٹی از دا سٹرینتھ اف دا گریویٹیشنل فیلڈ ایٹ ا پوائنٹ وچ از دا گریویٹیشنل فورس دیٹ ویل بی اپلائیڈ آن دا باڈی اپ ون یونٹ ماس ایٹ دیٹ پوائنٹ یعنی گریویٹیشنل فیلڈ سٹرینتھ یا گریویٹیشنل انٹینسٹی او دم ویلیو شٹک دا دا اصل کی منگتا دا یو گریویٹیشنل فیلڈ اغا سٹرینتھ منگتا خی چیر دے پیو یونٹ میس باندے سمر فورس اپلائی کی پیو پوائنٹ باندے ٹھیک دے جی لیکن دا دے پا زے کمنگا گریویٹیشنل ایکسلریشن گورو نو اغا منگتا دا خی چی گریویٹیشنل ایکسلریشن از ایکسلریشن فیلڈ بائی دا باڈی ایٹ دیٹ پوائنٹ چیر پیو پوائنٹ باندے پیو باڈی باندے سمر گریویٹیشنل ایکسلریشن چکم دے اغا ایکٹنگ کی یا پا یو باڈی کی سمر ایکسلریشن چکم دیا گا منگا محسوس ہولی شو پا یو پوائنٹ باندی دا منگ تا گریویٹیشن ایکسلریشن خی مقصد دانی چی پا دوانو ٹرمز کی کافی ڈیفرنسز ہم شتا دی لیکن کا میتھمیٹیکل فارم دو منگ گورو نو آگے نی چکم دی سیم رازی نو یا ساتے چی لکا گریویٹیشن فیلڈ سٹرینتھ اور گریویٹیشن ایکسلریشن دیز آر ایکویلنٹ اچھا بیٹا نو داو دا نن زمنگ ٹاپک چاہ دے گریویٹیشنل فیلڈ گریویٹیشنل فیلڈ انٹینسٹی اینڈ گریویٹیشنل فیلڈ ایز اے فری فال ایکسلریشن کبا دے کہ تاسو سو ہم کنفیوژن کائنڈلی کوئسچنز ہو کہیں اور کدا ویڈیو لیکچر تاسو پتہ بھائی
اور تاسو خوښ شوی تاسو په پوښې وینو کارلی زمنګ دا ویډیو لایک شیروم کې اور زمنګ دا چینل هم سبسکرایب کې در روان لیکچر پوری اجازه غواړم خپل خیال ساتئ د الله پامن.